जी नाज़रीन, खुश आमदीद एक बार फिर सुबह हिदायत में। और प्रोग्राम के इस हिस्से में आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। और अब हम नॉन स्टॉप चलेंगे तकरीबन 12 बजे तक। और एक जो मैं आपको जो नाज़रीन को मैं बता दूं कि अगर आप काफ़ी देर होल्ड करते हैं, बाज़ शिकायत ये भी आई है कि आपने काफ़ी देर होल्ड किया है लेकिन आप तक जो हमारी कॉल है वो थ्रू नहीं हो पाई, तो आप 15 से 20 मिनट तक मैक्सिमम आप होल्ड करें और उसके बाद फ्रेश कॉल कर लें, तो ये ज़्यादा अच्छा है ताकि ये जो सिस्टम की ख़राबी आप उससे मुतासर ना हो। और जो अभी अभी नाज़रीन आए उनके लिए टॉपिक बता दूं कि पहला ज़माना, हर कोई बंदा यही बात करता है कि मेरा पहला ज़माना, पहला दौर या जो माजी है वो वक्त अच्छा था। आज का जो दौर है वो उसमें परेशानी गो के ईजादात हैं। बंदा 1 मिनट में कहीं के कहीं पहुंच जाता है। मोबाइल फ़ोन की बात हो रही थी, आप यहीं बैठे अपने गांव देहात मुल्क में फ़ोन करके हर हालत का, हर चीज़ का आप पता कर सकते हैं। लेकिन जो पहला ज़माना था, जो खतूत का दौर था, जो लोग बिल्कुल चलें ऐसे जो ज़रा वो नहीं थे कि जो हमने आपस में बातचीत के ज़रिए ढूंढे हैं, फ़ोन है, फेसबुक है, ट्विटर है, ये तमाम चीज़ें गो के वो नहीं थी, लेकिन दिल बहुत नज़दीक थे। अब दिल बहुत दूर हो चुके हैं और हो सकता है हम लोगों से बात भी कर रहे हो फ़ोन पे, लेकिन रिश्तों में वो गहराई नहीं बची, वो पुख्तगी नहीं बची। अब रिश्ते तोड़ना बहुत आसान है और रिश्ते जोड़ने के लिए हमारे पास वक्त ही नहीं है। तो वो पहला ज़माना था। अगर हम ये भी बात करें, अमन व अमान की बात करें, तो लोगों की या हमारे बुज़ुर्गों के पास अगर आप जब भी बैठे तो आपसे वो यही कहेंगे कि बेटा वो पहला दौर अच्छा था। कोई सदर अयूब साहब का दौर बात करेगा, कोई अंग्रेज़ के दौर की बात करेगा, कहेगा कि हम तो 1 रुपये में ये फ़लाँ चीज़ ले आते थे, आज तो अब सैकड़ों रुपए एक चीज़ में अगर खर्च भी कर दें तो वो चीज़ हमें मिलती नहीं है। महंगाई के हवाले से, अमन व अमान के हवाले से, रिश्तों की पुख्तगी के हवाले से, मजबूती के हवाले से वो पहला ज़माना ही लोगों को याद आता है। लेकिन आज का जो ज़माना है, ईजादात हैं, सब कुछ है, दुनिया एडवांस हो चुकी है, हर नए मॉडल की गाड़ियां हैं और लेकिन इंसान जो है उसमें इतनी पस्ती क्यों आती जा रही है, रवैयों में बुराइयां क्यों बढ़ती जा रही हैं। और जो तालीम गो के हमने डिग्रियां ले ली हैं, लेकिन पुराने ज़माने का अगर बंदा 5वीं पास है, वो आज के मैं समझूंगा कि BA पास से भी उसका ज़हनी हालत या उसका जो शऊर है वो ज़्यादा अच्छा था। ऐसा क्यों है, ये बात करते हैं। आज के पहले कॉलर हमारे साथ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। चलें, आपकी कॉल थ्रू होगी तो मैं आपसे बात कर पाऊँगा। आपकी बेल ज़रूर बज रही, लेकिन मैं माज़रत ख़्वाह हूँ कि जैसे आपकी कॉल थ्रू होती है ऑन एयर जाती है। अच्छा, तो हमारे भाई चेक करें, कुछ मसला हुआ तो आप कुछ ही देर में दोबारा मिलाएं, वरना आपकी कॉल जैसी थ्रू होगी मैं आपसे बात करूंगा। और जो आज का टॉपिक है, ये जो पहला ज़माना था वो और था। और पहला ज़माना एक मुझे ये भी याद आ रहा है कि उस वक्त सिर्फ़ एक TV चैनल होता था। पाकिस्तान और इंडिया की अगर बात करें, सरकारी चैनल होते थे और उसमें बस वन साइडेड चीज़ें थी। एक इस हवाले से जो एक सहाफ़त ने एक तब्दीली लाई है, या जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में एक इनकलाब आया है, वो पहले दौर में हम अपने लीडर्स के हवाले से ये बातें ना करते थे, ना हमें कोई बताता था, ना वो पता लगने देते थे। उनके लिए बहुत आसान होता था कि वो बातें छुपाए रखें। और अब के दौर में ऐसा मुमकिन नहीं है। अब हमें लीडर का पता है कि उसने कौन से रंग की जुराबें पहन रखी हैं, सॉक्स वो कौन सी यूज़ कर रहा है, उसने टाई कितनी कीमती पहनी है, वो किस होटल में ठहरता है, और वो अपने हलके में क्या कर रहा है, उसका बैंक बैलेंस कितना है। वो तमाम खोज जो अब लग सकती है वो पहले भी दौर में नहीं थे। तो कुछ पॉजिटिव्स इस दौर में ज़रूर हैं, लेकिन कुछ जो नेगेटिव्स हैं इस दौर की, वो इस ज़माने की शायद वो ज़्यादा हैं। इसी वजह से हमें अपना पुराना दौर याद आता है और इसी वजह से जो लोग हैं वो यही याद करते हैं कि हमारा जो पहला वक्त था वो अच्छा था। चैनल्स की अगर बात करें, पहले वक्त में अगर वन साइडेड सदर ज़ियाउल हक का एक ख़बरनामा होता था, वो आपने सुन लिया तो आधे घंटे में आप सदर साहब कहाँ गए हैं, कहाँ रुके हैं, कहाँ क़याम किया है, किन से मिले हैं। और एक सदरनामा होता था, ख़बरनामा नहीं होता था। तो लोगों को बस वो वन साइडेड ख़बरें मिलती, ये उनके वज़राए आला हैं और ये यहाँ पर काम हुए हैं, 5 नुकाती प्रोग्राम जुनेजो साहब का, और ये बहुत मुल्क जो है वो फल फूल रहा है, कोई गबन नहीं है, कोई करप्शन नहीं है।
تو یہ خبرنامے. خیر اب بھی سرکاری ٹی وی پہ یہی حالات ہیں، لیکن جو دیگر چینلز ہیں انہوں نے کھوج لگا کے حج کرپشن سامنے لا دی، ہر قسم کے جو اسکینڈلز ہیں وہ سامنے لا دیے، عوام کو بتا دیا کہ یہ جو وزیر اعظم ہیں یا صدر ہیں یا جو بھی بڑے بڑے لوگ ہیں، ان کی اولاد کیا کر رہی ہے، کن کالجز میں پڑھ رہی ہے، کن کن ہاسپٹلز میں جاتی ہے. تو یہ تمام چیزیں پہلے زمانے میں چھپی رہتی تھی، ون سائیڈڈ کام تھا، آپ کو وہی چیزیں برداشت کرنا پڑتی تھی، یا شاید ہم اس دور میں مطمئن بھی ہوتے تھے. چلیں اگر کوئی ٹیلی فون لائن میں مسئلہ ہے تو یہ جیسے مجھے بھائی بتاتے ہیں کچھ اگر مسئلہ ہے تو میں اپنا موبائل نمبر دے دوں تاکہ آپ سے بات ہو پائے. ٹیلی فون کے مسئلے بہت زیادہ ہیں، آج شاید موبائل فون پہ بات کیے تو ہمارا جو لائن نمبر ہے وہ کوئی برا منا گیا ہے یا اس نے کوئی احتجاجاً کام کرنا چھوڑ دیا ہے، تو یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے. لیکن آپ جو ہیں آپ اس میں تھوڑا سا مجھے پتہ ہے انڈیا پاکستان میں جو لوگ پروگرام دیکھ رہے ہیں وہ اپنے کارڈ جو ہیں وہ سرو کرتے ہیں. یہاں یو کے یورپ میں تو چلیں ان کی ایک لائن کال ہوتی ہوگی یا بہت ہی پیسے، ایون تو جن کے پیکیجز ہیں ان کے کوئی پیسہ نہیں لگتا ہوگا، لیکن ان پاکستانیوں کو سلام پیش کرتا ہوں، ان انڈینز کو سلام پیش کرتا ہوں جو پیسے خرچ کر کے کافی دیر ہولڈ کے بعد بھی کال کرتے ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ آپ تھوڑا سا رکے رکھیے، اپنے آپ کو کال نہ ملائیے، جیسے میں بتاؤں گا آپ پھر کال ملائیے گا تاکہ آپ اس پر آن ایئر بھی آ سکیں، آپ کو کارڈ ضائع نہ ہو جائے. تو یہ مسئلہ ہے ہمارا، جیسے حل ہوتا ہے تو کیونکہ آپ کے ساتھ جب رابطہ نہیں ہوگا، آپ کے ویوز نہیں پتہ چلیں گے تو میں ون سائیڈڈ بولتا جاؤں گا اور میرے ویوز چلیں ٹھیک ہے وہ آپ تک پہنچ رہے ہیں، لیکن آپ کے کیا ہیں وہ بھی نہ آئیں تو پھر وہ مزہ نہیں آتا. تو اس میں آپ کا انتظار ہے. لیکن ہم جو بات کر رہے تھے اس دور کی اور اس سے پہلے دور کی، بہت سی چیزیں تبدیل ہو گئی ہیں. آپ نے دیکھا کہ رہن سہن ہمارا بدل گیا ہے. اب ہم بہت ہی اپنے آپ کو ایک سہولت پسند ہو گئے ہیں، آسائشیں ہمیں جتنی چاہیے، ہم باہر سبزی لینے بھی جائیں گے تو گاڑی پہ جائیں گے. اسی وجہ سے شاید ہم میں بیماریاں بڑھتی جا رہی ہیں، میڈیکلی ہم میں وہ صحت نہیں ہے جو پہلے بزرگوں میں جو ایک ان کی بیس تھی یا جو وہ محنت کرتے تھے. مجھے کچھ بزرگ ادھر سے ملے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ وہ 60-70s میں یہاں پر بسیں وغیرہ بھی بہت کم یا سہولتیں کم تھیں، تو وہ ایک شہر سے دوسرے شہر برف باری میں پیدل جاتے اور ملوں میں کام کرتے اور 18 گھنٹے کام کرتے. بعد میں ان کی جب اولادیں ہوئی ہیں ان کو تو ایزیلی گاڑیاں ملی ہیں اور وہ بہت ہی ٹھیک ٹھاک ہارن بجا کے وہ اپنے سیلیبریٹ بھی کرتے ہیں کوئی بھی ایسا موقع ہو. لیکن ان بزرگوں کے وہ مرہون محنت تمام آسائشیں جو اب کی نسلوں کو ملی ہوئی ہیں، وہ جنہوں نے 18 گھنٹے کام کیا ہے، پیدل کام کیا ہے، برف باری نہیں دیکھی، سردی نہیں دیکھی، اور اس میں سردی میں جو ہیٹنگ سسٹم آج کل یہاں پر ہے وہ بھی اس یو کے میں کوئی اتنا زیادہ نہیں تھا. کوئلے کا نظام تھا، کوئلے جلا کے انگیٹھیاں جلا کے لوگ سردی سے، اور یہ یہاں پر اس خطے میں تو سردی بھی بہت ہوتی ہے. تو رہن سہن جو ہے بہت ہی ہم ایسا ہو چکے ہیں کہ بٹن دبائیں، ریموٹ کنٹرول ہے ہمارے پاس. ہم ٹی وی پہلے تو ہوتا تھا آ کے ٹک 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 چینل چینج کیا، وہ بھی نہیں ہے، ریموٹ کنٹرول ہے اور آپ اس میں اپنی مزے کی کوئی بھی چیز ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. فریجز آ گئے ہیں، واشنگ مشینز ہیں. پہلے ہماری بہنیں وہ جو کپڑوں کا ایک انبار لگ جاتا، دھونا ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا تھا. اب واشنگ مشین آپ کو بس اس میں سرف ڈال دیا، کپڑے ڈال دیے، پانی، ہر چیز وہ خود کر کے اور خود بیل دے گی کہ بھائی میں نے کپڑے دھو لیے، کپڑے نکال لیجئے. تو یہ سلسلہ ہے. اور فریج میں آپ پہلے یہ ہوتا تھا کہ روٹی آپ کی یا سالن باسی ہو گیا، اب تو ماشاءاللہ رمضان میں بتاتے کہ وہ سموسے، پکوڑے، سحری کا، افطاری کا سارا انہوں نے، ہماری بہنوں نے سارا کام جو ہے وہ کر کے وہ عید تک وہ فارغ ہوتی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ ہم نے فریج اپنا تیار رکھا ہے، جو بھی آپ کو ملے گا وہ آپ کو ہم تازہ یا گرم کر کے دے دیں گے، اور وہ اپنا کام جو ہے انہوں نے سر انجام دے لیا ہوتا ہے. تو ایسی ایجادات بھی آئی ہیں جن کی وجہ سے جو روز کی ایکٹیویٹیز ہیں وہ آہستہ آہستہ کم ہوتی جا رہی ہیں. ایک دن لگا لیا، ہوورنگ کر لی، صفائی کر لی، کھانا پکا لیا، فریج میں ڈال دیا، اور کہیں دور جانا ہے چلیں اس میں تو سفر کر لیا کسی گاڑی میں، لیکن کہیں نزدیک جانا ہے اس میں بھی ہم نے گاڑی پہ گئے، اور ڈاکٹر کے پاس جب بھی جائیں گے اوور ویٹ ہوں گے میری طرح، اور پھر اس طرح سے بہت سی ایسی چیزیں، ایسی بیماریاں لوگوں میں زیادہ آ گئی ہیں کہ جو ہیلدی انوائرمنٹ تھا یا جو ایک چلنے پھرنے کا جو ایک سلسلہ تھا وہ کم ہو گیا. تو اس سے بہت زیادہ لوگ صحت کی وجہ سے بھی متاثر ہوئے ہیں. تو یہ تمام چیزیں ہیں. پہلے زمانے کی اگر میں اپنے بچپن کی بات کروں تو بہت سا ایسا وقت تھا
کہ امن و امان پاکستان میں، ایون سندھ میں بھی ہم سوتے تھے، گلیوں میں بھی، ایون وہاں پر اگر گرمی ہے تو گرمی میں باہر پنکھا لگا لیا اور سو گئے، کوئی خطرہ نہیں، کوئی قتل و غارت کا کوئی سلسلہ نہیں ہے۔ اب تو گھروں کے اندر سے لوگ تالے لگا کے سوتے ہیں کہ کہیں کوئی چور، کوئی اچکا، کوئی ٹارگیٹ کلر جو ہے وہ نہ آ جائے۔ تو زمانہ بدل گیا ہے۔ کالر اب ہمارے ساتھ ہیں، دیکھتے ہیں وہ کیا کہیں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام فروخ بھائی۔ جناب مولا علی مدد انور شاہ صاحب، شکریہ، خوش آمدید۔ فروخ بھائی آپ کے دیدار ہو جاتے ہیں ٹی وی پہ۔ اچھا جی، بڑی مہربانی۔ آپ کی باتیں سنتے ہیں، سیاسی جو حالات ہیں اس پر بھی آپ روشنی فروخ بھائی ڈالتے ہیں۔ مہربانی فروخ بھائی ہم سیاستدان تو نہیں ہیں، ہم ایک مزدور لوگ ہیں، عرصہ سے 40 سال ہو گئے ہیں اس کنٹری میں۔ اب تو بچے بھی ماشاءاللہ بڑی فیملی ہو گئی، اکیلے آئے تھے ماشاءاللہ 3 میرے بیٹے ہیں۔ وہی میں آپ لوگوں کی بات کر رہا تھا شاہ صاحب۔ بھی بننے والا ہوں، زندگی بس ایسے ہی رواج ہوا ہے فروخ بھائی۔ ماشاءاللہ کافی پیچیدہ باتیں ہوتی ہیں جو ٹی وی پہ آپ کر نہیں سکتے۔ صحیح ہے۔ ہر آدمی پاکستان میں بڑی بڑی فیملیاں ہیں، ان میں سیاستدان بھی ہوں گے، وہ نامور لوگ ہوں گے، اور جو پاکستان کے سیاستدان ہیں وہ بھی انہیں جانتے ہوں گے، وہ بھی ان سے ملتے جلتے ہوں گے۔ صحیح صحیح۔ اور فروخ بھائی کچھ ایسی سیکرٹ ہوتی ہے جو انسان ٹی وی پر سامنے چینل پہ نہیں بتاتا کہ میری کیا شخصیت ہے، ہماری بیک گراؤنڈ کیا ہے، ہم کون لوگ ہیں۔ ٹھیک ہے، اور یہ پردہ بھی رکھنا چاہیے اپنا آپ۔ اور شاہ صاحب ایک چیز ضرور پوچھوں گا کہ جو آپ نے جیسے بتایا 40 سال ہو گئے ماشاءاللہ آپ کو آئے، اکیلے آئے تھے، فیملیز آپ کی یہاں پہ ہیں، پہلا زمانہ ذرا سکون والا تھا یا اب کا زمانہ زیادہ سکون والا ہے، بہتر ہے؟ فروخ بھائی یورپ میں تو پہلے سے لے کر فروخ بھائی، اچھا، جب سے یورپ میں 1973 میں آیا تھا فروخ بھائی، 73 میں، واہ واہ، تو پہلے سے لے کے اب تک یہاں کوئی فرق نہیں پڑا۔ انسانیت ہے، اچھا، محبت ہے، اور اتنے گریٹ لوگ ہیں یہ نارویجن۔ ٹھیک ہے، اور میرے ساتھ پرائم منسٹر کا ڈرائیور رہتا ہے۔ صحیح ہے، بڑی بات ہے، پرائم منسٹر جو ملک کا پرائم منسٹر ہے اب وہ ریٹائر ہو گیا ہے، بالکل، اور خدا کی قسم وہ جب بھی کوئی کام ہو وہ بھاگتا آتا ہے۔ کبھی کار گراج کی چابی گم جائے تو وہ اس کی بیوی وہ کہتی ہے پلیز آپ کوئی بری نہ کیا کرے بیٹا، ویلکم ان سائڈ۔ اور دے آر ویری کائنڈ بہیویئر پیپل، یو نو، وہ ابھی تک انہوں نے قائم رکھا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، دے آر گریٹ ہیومن بینگ۔ مسلمان نہیں ہے فروخ بھائی، سن رہے ہیں نا آپ؟ جی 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 یہی تو سن رہے ہیں۔ مسلمان نہیں ہے پر ان کے جو اندر اخلاق ہے نا یہ اتنا ونڈرفل ہے فروخ بھائی، انسان کا جی نہیں چاہتا پاکستان۔ اب آپ بات کر رہے ہیں وقت کی حالات حاضرہ پر، تو محبت بھائی چارہ تھا جب ہم آئے تھے، پہلے بھائی چارہ، اہل حدیث بھی تھے، اہل تشیع بھی تھے، ہم اہل حدیثوں کی مسجدوں میں جا کر نہاتے تھے۔ ٹھیک ہے، ان کو پتا تھا شیعہ قاضی قمیض بھی پہنی ہوئی ہوتی تھی، وہ پیار کرتے تھے ہمارے، اگر کوئی فوت کی ہو جاتی تھی دکھ اور غم میں ہمارے گھر کے اندر آتے تھے پہلے، اور بڑی بڑی جابوں پر تھے۔ سینیٹر سمجھ لیں، چھوٹی بات نہیں کہہ رہا، یہ جھوٹ نہیں کہہ رہا، میری آواز شاید لوگوں کو نہیں، یہ بالکل حقیقت ہے، حقیقت ہے، فیمس آدمی ہوں اور میں کہنے کی بھی نہیں ضرورت، میں کبھی نہیں اپنا آپ بتاتا۔ I don't want to introduce what I am myself. I am ایک فقیر آدمی ہوں۔ ابھی چند سالوں سے دائی ٹی وی نے مجھے شعر و شاعری میں ڈال دیا ہے، تو فروخ بھائی اکیلے ہوتے ہیں تو ہم بھی کوئی اشعار جو ہے وقت دور حاضرہ پہ کہہ دیتے ہیں، شاید لوگوں کو ناگوار گزرتا ہو۔ شاعری جو ہے نا یہ اصل میں اور فیلڈ ہے، بیسیکلی میں بھی آرٹسٹ ہوں، میں مصور ہوں۔ وہ آپ مصور ہیں، بالکل، آپ میں جانتا ہوں، ممبر ہوں یہاں آرٹ کونسل کا، ویل نون پرسن۔ ایون فروخ بھائی عمران خان جب آیا میں نے ڈونیٹ کیا 1 لاکھ پاکستانی، اپنی پینٹنگ آکشن کی ہے، اینڈ خبارے جہاں میں میری عمران خان کی تصویر آئی تھی۔ سب سے زیادہ میں نے ادھر میں اپنی جو نیشن ہے اس کو پریزنٹ کرتا ہوں، والنٹیئر کام کرتا ہوں، اور مسجدوں میں ہر جگہ میرا نام ہے ماشاءاللہ۔ تو میں کہنے کی اس لیے میں کبھی تعارف نہیں کراتا، نہیں ضرور اچھی بات ہے شاہ صاحب، ہو جاتا ہے، ضرور اچھی بات ہے، اچھی بات ہے شاہ صاحب، تھوڑا سا بتانا چاہیے۔ جو ادھر رہتے ہیں کہ میں ایسا
میرے اندر انسانیت ہے فروخ بھائی. ہونی چاہیے, یہی تو تو سب سے بڑی پاکستان معراج. میں اس ٹائم جب ہم ہمیں آئے ادھر تو محبت تھی, بھائی چارے, ایک دوسرے کا احساس تھا فروخ بھائی. صحیح. اور اب نفسا نفسی کا عالم ہے, قتل و غارت کا بازار گرم ہے, اور جانے سے بھی انسان گھبراتا ہے, یار شاید یہ میرا آخری جو سفر ہوگا. اللہ نہ کفن کرے, جو ہے نا سروں پہ باندھے یہ ہوئے ہیں مسئلہ سب نے. ہے. چلے شاہ صاحب, بہت شکریہ آپ کے کال کا, اور آپ نے اور جو میں جی اشعار ضرور کہوں گا جس ضرور. کے لیے میں نے ٹیلی فون کیا. ضرور, وہ بھی کہیے. بسم اللہ. یہ جو حالت حاضرہ پر بسم اللہ. ہر طرف سے خوف و خطر پھیلا ہوا ہے, ہر طرف سے خوف و خطر پھیلا ہوا ہے لشکر یزید سے. فروخ صاحب غور سے سنیے, بالکل صحیح. ہر طرف سے خوف و خطر پھیلا ہوا ہے لشکر یزید سے, ظلم کے سامنے سروں پر کفن باندھے کھڑے ہیں سامنے یزید کے. فروخ صاحب غور سے سنیے میرا میسج. میں شاعر نہیں ہوں پر میرا آرٹسٹ ہوں, میری جو سوچ ہے نا یہ آرٹسٹ ہے, میں ایونٹ پوئٹری کرتا ہوں. ہر طرف سے خوف و خطر پھیلا ہوا ہے لشکر یزید سے, ظلم کے سامنے سروں پہ کفن باندھے کھڑے ہیں سامنے یزید کے. 100 بار مار کر دیں گے حق کا ساتھ. روک بھائی سنیے گا ہوتے 100 بار مار کر دیں گے حق کا ساتھ, یہی سبق ہم نے سیکھا ہے شبیر سے. خدا حافظ, دعا میں یاد سبحان اللہ. کیا کہنے انور شاہ صاحب, بہت شکریہ. شاعری کا بھی بہت شکریہ, اور آپ کی شاعری کے بعد ہمارا بھی ذرا حوصلہ بڑھتا ہے کہ ہم بھی شاعری تھوڑی سی شروع کریں. تو جیسے انہوں نے شاہ صاحب کے ایک دل کی بھڑاس یا ایک جو بات کی ہے, یہی ہم چاہتے ہیں کہ جو بزرگ ہیں ہمارے وہ اپنی بات کریں, جو نوجوان ہیں ان کی بات سنیں بھی, اور نوجوان بھی بتائیں. جیسے انہوں نے کہا کہ یہاں کا جو معاشرہ تھا, کوئی کالر ہیں تو میں ان سے بات کر لیتا ہوں پہلے. جی السلام علیکم. پھر میں بات کروں گا کہ وہاں کا جو ناروے کا بھی معاشرہ, انہوں نے بتایا کہ وہ یہاں پر انسانیت محبت اب بھی ہے, لوگوں نے یہ روایت چھوڑی نہیں ہے. ہمارے ہاں کایا اتنی جلدی کیوں پلٹی ہے. جی السلام علیکم. جی اب آپ لائیو ہیں. السلام علیکم. ہیلو جی بھائی ٹی وی سے نہ سنیں. السلام علیکم. چلے آپ کی تو کال ہی ڈراپ ہو گیا. آپ ٹی وی سے نہ سنیں بھائی, دوبارہ آئیے اور جو بھی پیغام ہے, جو میسیج ہے آپ دیجئے. بہت ہی افسوس ہوتا ہے جب آپ کی کال ڈراپ ہو جائے. تو ناظرین, ہم بات کر رہے تھے, جیسے شاہ صاحب نے کہا کہ 1973 میں وہ آئے, اور وہاں پر وہ جس معاشرے میں رہ رہے ہیں, جس ملک میں رہ رہے ہیں, وہاں پر انسانیت محبت اور سادگی اب بھی ہے. پرائم منسٹر کی وہاں کی مثال دی ہے. تو وہاں پاکستان میں ہمارے ہاں اتنی جلدی تبدیلی کیوں آ گئی؟ سادگی, انسانیت, محبت, یہ تمام چیزیں ناپید کی ہوتی جا رہی ہیں. اگلے کالر ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی وعلیکم السلام. جی بھائی, کون کہاں سے؟ جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے, آپ بات کیجئے. کون کہاں سے؟ محمد حسین پاکستان سے بول رہا ہوں. جی جی بھائی, کیا کہنا چاہیں گے؟ چلے آپ کی دوبارہ کال ڈراپ ہو گئی. تھوڑا سا یا تو موبائل پر آپ موبائل سے بات کر رہے ہیں, سگنل میں آ کے بات کر لیں تو زیادہ بہتر ہے. شاید آپ کی دوبارہ سگنل ڈراپ ہو گئی, کال ڈراپ ہو گئی. اگلے کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب فروخ صاحب, محمد مشکوب لندن سے جی بول رہا ہوں. محترم یعقوب صاحب, ماشاء اللہ. جناب آپ کی آواز تھوڑی کم آ رہی ہے, ذرا تھوڑا اونچا میں بولا چاہوں کرو. گا, جی میں بھی اونچا بولوں گا, بھائی بھی بڑا. جی جی آپ کی آواز صاف ہے. جی بسم اللہ. جناب آپ لوگوں کی باتیں سنو, شاہ صاحب کی بھی باتیں سنی ہے. جی جی بہت مزیدار باتیں کر رہے ہیں. شیر نظر آتا مجھے. شیر ہیں جی, شیر تو ہیں. اللہ تعالیٰ اس کو اسی طرح زندگی دے اور اسی طرح شیروں کی طرح باتیں کرتا رہے. الہی تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے. بالکل. فروخ صاحب بات یہ ہے کہ پہلا زمانہ مسلمان پہلے بھی ایسے ہی تھے اور آج بھی ایسے ہی ہے. نبی کے زمانے میں بھی لوگوں نے غداری کی ہے. اور یہ کیا بات کی آپ نے. اپنی باتیں تو بتاتے رہتے ہیں. جھوٹ, غیبت, دھوکہ, رشتہ دار, کیا سارے تقریباً موسیقیوں کے قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے کہ سارے اللہ تعالیٰ کے رسول نے داد کے بغیر کوئی آپ کا نہیں ہے. جس کا دعویٰ لگا دیتا ہے. تو ان ملک میں کے بارے میں یہ ہے کہ ان کے یہ گریٹ لوگ ہیں فروخ صاحب. ان لوگوں نے
अच्छे इखलाक सीखे हैं और हम लोगों को भी अच्छी बातें बताते हैं। जब भी इन लोगों के साथ कोई काम हुआ है या मुलाकात हुई है या बातचीत हुई है, बड़े अच्छे तरीके से डील करते हैं और बड़ा मजा आता है इन लोगों के साथ मिलकर कि ये लोग हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले हैं और हकीकत है कि इन लोगों में शराफत है, इंसानियत है, इंसान की कदर करते हैं। चंद लोग हैं ऐसे जो डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते हैं, कलर बार करते हैं, लेकिन मेजॉरिटी इन लोगों की क्या बात है फरूक साहब। सही। तो हम लोगों को भी चेंज होना चाहिए। हम लोग नबी के जमाने में भी चेंज नहीं हुए और अभी भी चेंज नहीं हुए। इसी तरह मुसलमानों का ये धंधा चल रहा है। तो जो पाकिस्तान में हो रहा है आपको भी नजर आ रहा है, मुझे भी नजर आ रहा है। बिल्कुल। तो बहुत जुल्म की बात है कि हमारे मुल्क में ना अखलाक है, ना अदब है, ना ही मुझे कोई इंसानियत नजर आती है। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इन लोगों को हिदायत दे और अल्लाह ताला के नबी की सीरत के ऊपर चलने की तौफीक अता फरमाए। इलाही आमीन। बाकी जो दिल की धड़कन है ये एक मिनट में मेरे ख्याल में 60 दफा दिल धड़कता है। धड़कता एक है। मिनट में वाह वाह। तो बिल्कुल याकूब साहब एक चीज, बातें भी सुनता हूँ, सब अच्छा। लोगों की बातें सुनता रहता हूँ माशाअल्लाह। और शुक्र है खुदा का कि आप लोगों के जरिए से अच्छी अच्छी बातें मिलती हैं और उनसे सीखता रहता हूँ, इसी के साथ जान जाता हूँ। चलें, और खुदा हाफिज़। नकवी साहब इंडिया में रहते हैं, उनको भी अदब के साथ सलाम करते हैं। वो भी एक मेरा शहजादा वो भी शहजादे हैं। सब लोगों को सलाम और आप लोगों को अदब के साथ के साथ फिर दोबारा मैं आपकी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। हमारी तरफ से भी बहुत अदब के साथ याकूब साहब आपको सलाम हो। आप ख़ुद शहज़ादे हैं, ख़ुद बादशाह हैं और जैसे आपने तारीफ़ की मोहतरम अनवर शाह साहब की, नकवी साहब जो इंडिया में हैं उनका भी इसी तरह का आपके साथ इज़हार है, वो भी आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं। तो लीजिए याकूब साहब ने जो पॉइंट दिया है, मुसलमानों की जो पस्ती है या जो गलाज़तें हम में भरी पड़ी हैं, तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से आपने बहुत क्या पॉइंट दिया है कि वहीं से नबी से ही हमने गद्दारी की, मुसलमानों ने गद्दारी की हमसे मुराद। तो फिर ये हालत पहुँचते पहुँचते ये हो गई है, अब नफ्सा नफ्सी का दौर है। इससे बिल्कुल मैं इत्फाक करता हूँ। अगले कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, बस मैं ये कहना चाहती थी, पहले ज़माना अगर आप पाकिस्तान के हवाले से बात कर रहे हैं जी जी, तो इसलिए बुरा हो गया है कि हमने बेतमादी और बेतबारी बहुत ज्यादा आ गई है। ठीक है। और इसमें मतलब सबका ही दोष समझा जा सकता है। सबसे पहले हमारी माओं का, जिन्होंने तरबियत अपनी खराब कर दी है या तरबियत पे इतना ज्यादा उनका एतमाद नहीं है, तालीम को समझते हैं, बेहतर से बेहतर इदारों में भेज दिया, बेहतर से बेहतर डिग्री दिला दी, लेकिन जो तरबियत का फुकदान है अच्छा। वही हमारा सबसे ज्यादा माशरे की खराबी का बाइस बना है। ठीक है, ठीक है। तो बहन आप हमारे साथ हैं? जी हाँ, मैं आपके साथ। तो मैं पूछना चाहूँगा, बेतमादी और बेतबारी जो है वो हमारी अपने घर वालों पर बेतमादी है या बाहर के लोगों के साथ बेतमादी हो चुकी है? घर माशरा देखा जाए तो सबसे ही मिलके बनता है। ठीक ठीक। पहले घर, फिर खानदान, फिर अपना मोहल्ला, फिर शहर। तो हमें मजमूई तौर पे ही बेतमादी और बेतबारी आती जा रही है। अब हम किसी की मदद करने से पहले डरते हैं कि पता नहीं ये शख्स सही है या नहीं है, ये काबिल एतबार है या नहीं है। इसलिए चूंकि हमें ये बात आती गई कि हमें बेतबारी होती गई, तो हमने लोगों की मदद करना खत्म कर दिया। धोखा इतना हो चुका है, ये इंसान सही ना हो। सही। और फिर इसी तरह ये बात बढ़ते बढ़ते अब इस कदर आ गई है कि अब एक खुदफर्जी का आंसर शामिल हो गया हमारी जिंदगियों में। हम किसी की मदद करना चाहते हैं और तो डर हर लगता है। एतबार से यही सोचते हैं कि हमारी नेगेटिव थिंकिंग ये हो गई है कि हो सकता है ये शख्स या ये घर वाले ठीक ना हो, इनकी मदद ना की जाए। बिल्कुल सही। तो बहन इसे ठीक कैसे किया जा सकता है? ये बेएतमादी की फजा कोई खत्म हो सकती है किस तरीके से? बिल्कुल हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। मैं जिस उम्र में अपने मोहल्लों में रहती थी, वहाँ वो पूरा मोहल्ला एक खानदान की तरह समझा जाता था। सही। एक दूसरे को टोकना, समझाना, मोहल्ले के बच्चों को अपने बच्चे समझना, अब इस तरह का नहीं है। अगर हम ये स्कूल में तरबियत, माओं की तरबियत में ये आंसर शामिल कर दें कि ये जी हमें एक दूसरे के करीब लाने वाली बात हो जाए, जिस तरह इंग्लैंड में रहते हुए या जिस तरह यूरोप में रहते हुए हर एक कोशिश करता है कि दो डिफरेंट कम्युनिटीज को किसी तरह करीब लाया जाए।
इसी तरह मैं समझती हूँ कि अगर हमारी तरबियत में ये शामिल हो जाए कि हम हर एक की अच्छी बात बताएं, हर एक की अच्छी बात सीखें, तो मेरा नहीं ख्याल कि हम किसी भी तफरका बंदी में बंधेंगे। कम अज कम हमें हमारे बचपन में यही सिखाया गया था। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह बहन, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया, बहुत अच्छी अच्छी बातें शेयर की हैं। और हमारी बहन की जो बातें हैं, महल्ला जो था वो ख़ानदान की तरह था, और अब जो ख़ानदान है अब तो भाई भाई, जैसे पिछले दिनों लाहौर की खबर थी कि बच्चों की लड़ाई पे छोटे भाई ने बड़े भाई को कत्ल ही कर दिया। तो अब तो वो दौर ही नहीं रहा, वक्त नहीं रहा कि कोई आपके बच्चे को कोई तंबीह कर सके, कोई अच्छा बुरा समझा सके। अब हम वो बर्दाश्त नहीं करते। बहुत अच्छी बातें हैं। एक और कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। तो भाई अली मदद, मौला अली मदद मुसी साहब, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, अच्छी टॉपिक करी है। जी जी, हमारी पुरानी याद ताज़ी कर दिया। बस माशाल्लाह, आपके लिए हमने रखा है कि ज़माने उसको भी याद करें, आपसे अच्छी अच्छी बातें सीखें। जी माशाल्लाह, वो जज्बात वो माशाल्लाह अभी तक कायम है, हम भूल नहीं सकते। अफ्रीका में आके भी बोले सो वही आशिक़ में वही मदद, वही खिदमत करना, वो करना, तो याद आता है कि वो मोहब्बत वो सब कुछ है इंशाअल्लाह। गुलाम अली है, उसी से मोहब्बत बाकी है। वाह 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 वाह, हर एक को ये न बताए, हर एक दिन अच्छा रहे इंशाअल्लाह, इलाही आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी या अली, नारे कैबरी या अली, नारे सब्दरी या अली, दम दम अली अली, दम दम अली अली, हर दम अली अली, हर दम अली अली। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, हिदायत टीवी जिंदाबाद, आपकी टीम जिंदाबाद। शुक्रिया बहुत बहुत यारी मदद। मौला अली मदद, जज़ाकल्लाह मौसवी साहब, बहुत शुक्रिया। अमेरिका से आपने कॉल की, अपने जज्बात का इज़हार किया, हम में ईमान ताज़ा किया नारों के साथ। तो मुंशी साहब ने भी पुराने ज़माने की बात की है, लेकिन वहाँ पे भी उन्होंने कहा कि मोहब्बत, भाईचारा और जो हम वतन से दूर हैं वहाँ पर अब भी मौजूद है। और जैसे अनवर शाह साहब ने भी बात की कि पहले के दौर में कोई फ़िरका वारियत नहीं थी, एक दूसरे की मस्जिद में, इवन जैसे वो बता रहे हैं, भाईचारे की फ़ज़ा थी, एक दूसरे के दुख दर्द में शामिल होना ये कोई बुरी बात नहीं थी। अब तो ऐसा लगता है पहले पूछ लिया जाता है कि भाई आपने कौन सी ज़ुबान आप बोलते हैं, किस फ़िरके से ताल्लुक़ है, किस सियासी जमात से ताल्लुक़ है। अब रिश्तेदारियाँ करते हुए ये हम तमाम चीज़ें सोचते हैं। तो इसी वजह से ये दूरियां, ये तमाम जो कदूरतें हैं वो बढ़ती जा रही हैं बजाय के कम होने के। अगले कॉलर हैं, अस्सलाम वालेकुम। चलें, आप जैसे ही आते हैं आपसे बात करते हैं। और जो पहले ज़माने की ज़रूरी नहीं, हम कि पाकिस्तान के पहले ज़माने की हम बात कर रहे हैं। आपका माजी कहीं भी गुज़रा है, आपका बचपन कहीं भी गुज़रा है, पहला ज़माना कहीं भी गुज़रा है, उस पर आप बात कर सकते हैं। और जो आज का ज़माना है उसमें क्या तब्दीलियाँ आई हैं, हमने उसको कितना अपने ऊपर मुसलत कर रखा है, इस ज़माने को, आज की इजादात को, आज की जो दूरियां बढ़ गई हैं उसकी क्या वजूहात है, इस पर भी आप बात कर सकते हैं। जी जानते हैं अब हमारे साथ कौन है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम भाई। जी जी भाई बात कीजिए। मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ भाई जी आज की नजरियों को। जी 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 भाई, आवाज नहीं आ रही है? आपकी आवाज़ आ रही है भाई, आप बोलेंगे तो मुझे आवाज़ आएगी, आप बोलते रहिए। हाँ, मैं आजकल के नजरिए को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आज से 1400 साल पहले भी हुसैनियत को दबाने की कोशिश की, मगर इनकी भूल है। ये हुसैनियत बल्कि दबती नहीं है बल्कि उभरती जाती है। माशाल्लाह, बिल्कुल सही बात है। और आज भी ये इनको ये कोशिश मत करना चाहिए कि हुसैनियत को दबा नहीं सकते हैं ये। माशाल्लाह और माशाल्लाह। सदर साहब को भी चाहिए कि मसावत से कम लें, बराबरी से कम लें, ठीक है, अदल से कम लें। ठीक है।
बहुत शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया आपके पैगाम का। सदर साहब को भी आपने पैगाम दिया, मसावात और बराबरी का दर्स दिया है, लेकिन शायद जो मसावात का काम करता है, बराबरी का काम करता है, उनमें कोई अच्छी औसाफ है, उन लोगों को हम सदर बनाते ही नहीं हैं। इवन हम काउंसलर नहीं बनाते ऐसे बंदे को जो हमें थाने कचहरी से ना बचा के लाए, या जिसके पास कोई 8-10 गन मैन ना हो, तो हम तो काउंसलर नहीं बनाते। तो सदर के पास तो और भी ज़्यादा अच्छे अच्छे औसाफ आज के ज़माने के होंगे, तो तब कहीं हम उन्हें सदर मानते हैं। ये तमाम मसावात, बराबरी और सब्र व तहम्मुल, अच्छी चीज़ें हम खुद लाएंगे तो हमें वैसे सदर मिलेंगे। हम में वो नहीं है तो हमारे सदर भी वैसे ही होंगे। जी अगले कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम, आप लाइव हैं, अगर आप हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। चलें, आप तक बात नहीं पहुंची। इंडिया पाकिस्तान से जो भी कॉलर हैं, बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, जो डिफरेंस है हमारे लाइव कॉल, अगर आपके फ़ोन से बात हो रही हो और टीवी से, तो टीवी से ना सुने, आप हमसे फ़ोन पे बात करें। आज का जो टॉपिक है पहला ज़माना, उसकी हम बात कर रहे हैं। कोई भी हमारा बुज़ुर्ग है, नौजवान है, हम जो हमारी उम्र के लोग हैं, हमसे छोटे जो बच्चे हैं, उनसे भी अगर पूछ लें तो वो कहेंगे कि पहले वक्त में या पहली जमातों में, पहली क्लासों में हमारा टाइम ज़रा अच्छा गुजरा था। अब ज़्यादा है, नफ्सा नफसी का दौर है, बहुत तेज़ दौर है, लेकिन सुकून जो पहले था वो अब नहीं है। अगर कोई अपनी शाम, आपको याद होगा उन देहातों में जहाँ बिजली भी नहीं होती थी, उन गोठों में बिजली नहीं होती थी, छत के ऊपर चारपाई आपने डाली है, सोए हुए हैं, इतने इत्मीनान की नींद थी। लेकिन आज जब एसी भी मौजूद है, सब कुछ मौजूद है, नरम गद्दे, बेड सब मौजूद हैं, पलंग मौजूद हैं, लेकिन वो सुकून वाली नींद मौजूद नहीं है। तो ये क्या वजह है, हम कहाँ जा रहे हैं? ये इजादात हमें फ़ायदा दे रही हैं या नुकसान दे रही हैं? ये जो दूरियां हैं वो कम हो रही हैं या बढ़ रही हैं? बहुत से सवालात हैं। पुराने ज़माने को हम एक तो ये कहते हैं कि एडवांस या फ़ैशन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना, जैसा देश वैसा भेस, इस तरह की चीज़ें हैं कि थोड़ा सा अपने आप को चेंज करना चाहिए। लेकिन अपनी जो रवायात हैं, अपनी जो सकाफ़त है, हमारा जो दीन हमें सिखाता है, आज की जो सनरी बात ही थी मौला इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का खूबसूरत कौल कि जो अपने भाई के साथ दगा करे या उसकी तौहीन करे तो अल्लाह उसकी जगह जहन्नम करार देता है। तो दगा, फ़रेब, ये तमाम आइमा मासूमीन ने हमें बताया कि नहीं करना। अगर हम करेंगे तो हमने तो दुनिया ही जहन्नम करार दे दी है, दुनिया ही हमारे लिए जहन्नम बन चुकी है, तो फिर वो जहन्नम तो वाकई जहन्नम होगी, उसका क्या हाल होगा। जी अगले कॉलर हैं, अस्सलाम वालेकुम। आपकी कॉल ड्रॉप हुई, मैं माज़रत चाहूँगा, तो आप दोबारा ये हमसे बात कर सकते हैं। ड्रॉप से मुझे याद आया कल पाकिस्तान और अफ्रीका का T20 भी है, उस मैच में भी कैचेस बहुत ड्रॉप हुए। जो 3 टेस्ट मैच हुए थे पाकिस्तान अफ्रीका के, कल मैं चाहूँगा किसी हमारे जो मौजूदा टेस्ट क्रिकेटर हैं या साबिका टेस्ट क्रिकेटर हैं, उनसे आपकी बात करवाएं कि ये अफ्रीका में पाकिस्तान की टीम को जाके वो क्या हुआ। अगर क्रिकेट टीम के पहले ज़माने की बात करें तो वो अच्छा दौर होता था कि एक आध मैच अगर हारे हैं तो आगे चल के उस दौरे में कोई एक आध मैच जीत भी लेते थे गलती से। अब तो तीनों के तीनों टेस्ट मैचेस जो हैं वो पाकिस्तान की टीम हारी है। तो खेल के मैदान में भी अगर देखें तो वो पहला ज़माना ज़हीर अब्बास, जावेद मियादाद, उससे भी पहले अगर जाएँ फ़ज़ल महमूद, हफीज़ कारदार, मेहनत के साथ लोग खेलते थे, खिलाड़ी खेलते थे, अपने वतन के लिए खेलते थे। अब तो एक 9 बॉल कर ली, अपने ब्रीफ केस भर लिए, पाकिस्तान की साख जो है वो जहाँ जाती है चली जाए, हमें इससे कोई सरोकार नहीं। अब तो ऐसे खिलाड़ी हैं। जी अगले कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, रजा बात कर रहा हूँ जी। जी रजा साहब बिस्मिल्लाह। जी बात कीजिए। सलाम वालेकुम जी, आप फारूक भाई। वालेकुम, बात कर रहा हूँ लूटन से। वालेकुम सलाम रजा साहब। आपका तो प्रोग्राम बहुत अच्छा होता है, जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है, मगर आज कुछ कमी महसूस हो रही है। बिल्कुल सिस्टर नहीं है आज। हाँ जी, उस्मा बेटी नहीं है ना। बिल्कुल। तो प्रोग्राम वैसे ये नहीं कि भाई आपका प्रोग्राम वैसे बहुत अच्छा है, मगर एक कमी है बस। उनकी कमी तो है ना, जिस घर में बहन ना हो तो वो घर ही नहीं होता, तो प्रोग्राम रह गया। हाँ माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बस वो थोड़ी सी रौनक बढ़ जाती है। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। बहरहाल फरूक भाई, पहला जमाना बहुत अच्छा था। अच्छा। प्यार था, मोहब्बत था लोगों में, लोग मोहब्बतें बांटते थे। सही है। अब वो मोहब्बतें बांटने चक्कर देखने के भी रवादार नहीं है। हाँ। अब आपकी अपनी औलाद, आपकी अन्नी है। क्या वजह है रजा साहब, क्या वजह इसकी? बस ये सेल्फिश बन गए हैं।
हर आदमी जो है वो अपने अपने बेनिफिट देखता है, ये नहीं देखता कि दूसरा कितनी तकलीफ में है। ये चीजें जो है हमें बहुत दूर कर दिया है, वाइफ को खामन से, बच्चों को माँ बाप से। माँ बाप जो है वो अपना वो पुराना जमाना यूज करते हैं, कोशिश करते हैं कि वो जो हम कहें वो फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, फ्लेक्सिबिलिटी जरूर होनी चाहिए, गिव एंड टेक। ठीक है, ठीक है। यानी बुजुर्गों को थोड़ी सी लचक दिखाएं कि आज के दौर के साथ भी चलें, बच्चों को थोड़ी सी छूट दो। वो कर नहीं रहे, वो ये अच्छा, वो अपनी जगह टिके। फरूक भाई, ठीक, कि वो फ्लेक्सिबिलिटी जो है वो डिसअपीयर है। अच्छा, वो उसकी बहुत जरूरत है आज हमें। सही है, गिव एंड टेक बहुत जरूरी है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो अच्छा भाई, बहुत शुक्रिया, सलाम, मेरी दुआ में याद रखना। जरूर, मैंने कहा फरूक भाई से बात हो जाए। बड़ी मेहरबानी, आपने वक्त दिया, फ़ोन मिलाया, बहुत शुक्रिया रज़ा साहब लूटन से। और बिल्कुल पहले बहन की बात हुई, बहन, बेटी, माँ, जिस घर में ये नहीं है तो वो तो घर ही नहीं है, तो प्रोग्राम की जीनत भी हमारी बहन है। तो बहुत शुक्रिया। और जो आपने बताया, अपना मुफाद देखा जाता है इस दौर में, मेरा क्या होगा और मेरी जेब में क्या है, मेरे बैंक बैलेंस में कितना है, मेरे घर में क्या क्या चीज़ें हैं, यही बातें हैं। अब तो हम अब देखें, अब अफसोस के साथ कि लाखों अफराद जो हैं वो अपने अपने हज पे भी अदायगी के लिए लोग जा रहे हैं, लाखों रुपया भर के जा रहे हैं, लेकिन उनका हमसाया जो है वो भूखा है, नंगा है, बेटी अगर जवान है तो कोई परवाह नहीं, कोई परवाह रिश्तेदारों तक की नहीं है। और बहुत से पैसे खर्च के आप बड़े बड़े इज्तिमात भी करा रहे हैं, बड़े बड़े लोगों को बुला रहे हैं अपनी फूफा के लिए, अपनी वाह के लिए, बल्ले बल्ले के लिए, मैं बड़ा कुछ हो गया हूँ, मैं अल्लाह की राह में बड़ा कुछ दे रहा हूँ। नमूदो नुमाइश ज़्यादा हो गई है, अपने घर में ही कुछ मसले मसाइल हैं या अपनी ज़ुज़ोकारब के जो मसले मसाइल हैं, दुख दर्द में शामिल होने के लिए हमारे पास वक्त नहीं है। किसी को 1 लाख रुपए की ज़रूरत है, वो हम नहीं देंगे, अपनी साख के लिए, अपनी वाह के लिए 10 लाख रुपया खर्च कर देंगे। तो ये चीज़ें हैं, अपना मुफाद बहुत ज़्यादा हो गया है। और जैसे रज़ा साहब ने कहा कि अब हस्बैंड और वाइफ और जो करीबी रिश्ते हैं, बहन भाई के रिश्ते हैं, वो भी आहिस्ता आहिस्ता दूर होते जा रहे हैं और ऐसा होना नहीं चाहिए। एक जो उन्होंने पॉइंट दिया, लचक थोड़ी सी ये ज़रूर हो कि जो हमारे ख़यालात हैं, ज़ाहिर है जो हमने अपना माजी गुजारा है वो गुजारा है, उसकी अच्छी चीज़ें अपने बच्चों में ज़रूर उसमें शामिल करें और वो भी अपने एक फ़्लेक्सिबल अंदाज़ में, लचक ज़रूर हो, उस पर फोर्स ना करें। अच्छी जो रवायात हैं वो चलती रहनी चाहिए, उसका जो मेन मकसद है वो बीच में ज़रूर हो, ऊपर रैपर जो भी चढ़ा लें, आज के ज़माने का जो भी अंदाज़ हो वो अपना लें, लेकिन जो मेन थीम है या मेन मकसद जो है उसको भूलना नहीं चाहिए। इज़्ज़त व एहतराम का जो दर्स है वो ज़रूर होना चाहिए और जो तालीम है उसकी अहमियत जो है वो भी अपनी जगह है, जो असातिज़ा की इज़्ज़त है वो भी अपनी जगह है, बुज़ुर्गों का जो एहतराम है वो भी होना चाहिए। और ये नहीं होना चाहिए, असल में मसला ये हो गया है कि अब बंदे की जो इज़्ज़त हो गई है वो उसकी बैंक बैलेंस की वजह से हो गई है, उसकी दुनियावी स्टेटस की वजह से हो गई है, उसके पास गाड़ियाँ कितनी हैं, उसका अब ये यहाँ पर हम यूके में हैं, अब यहाँ पर हमने 20 घंटे भी काम करना है, अगर अपने गाँव में कोठी नहीं बनाई तो हम पे लानते भेजी जाती हैं कि भाई आपने बाहर जाके क्या किया। तो हमने यहाँ मर जाना है, वहाँ कोठी ज़रूर बनानी है। तो लोगों की ये एक डिमांड्स अजीब व गरीब हो गई हैं जिनके हमें फॉलो करना पड़ता है मजबूरन या ज़रूरतन। ये देखते हैं अगले कॉलर क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। सही है, ये नंबर नहीं है हिदायत का? जी साईं, ये नंबर हिदायत का है, साईं घलायो। जी जी, बात कीजिए भाई। हाँ, ये मैं पाकिस्तान सिंध से गांव खैरो खान जतोई और तहसील नसीराबाद और जिला खंबर शदरकोट से बात कर रहा हूँ। माशाल्लाह ये माशाल्लाह। मैं तमाम मोमिन को पैगाम देना चाहता हूँ कि ये पाकिस्तान में बहुत बड़े हालात खराब हो चुके हैं। जी समझा भाई? जी जी। ये तमाम मोमिन को मेरे तरफ से, अपनी तरफ से ये इसको आगाह करें तो जो भी अपना जो मस्जिद में नमाज़ें पढ़ें या आज़ादारी करें या कोई भी मजलिस करें, उसकी खुद आप हिफाजत करें और इंतज़ामिया के ज़िम्मे और इंतज़ामिया के आसरे न लगे। ठीक है, ठीक है भाई, और कुछ कहेंगे? चलें, बहुत शुक्रिया। खैर खान जतोई शहदाद कोट से हमारे भाई सिंध से शामिल थे और उन्होंने ये पैगाम दिया पाकिस्तान के हालात बहुत ख़राब हैं, इंतज़ामिया पर भरोसा ना करें। और यही बात कल अल्लामा अब्बास कोमैली साहब ने भी कही थी
کہ सूबाई हुकूमतों पे, वफाकी हुकूमतों पे हमें कोई एतबार नहीं है, तो अपना जो एक जो भी इबादत का या अपने जो भी डिफेंस है वो हमने ख़ुद करना है। तो ये तो हर किसी का एक हक भी है और फ़र्ज़ भी है। अब तो जी अगले कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, अली मदद। मौला अली मदद जी। बेटा बेटियों की बात हुई तो बतूल सिस्टर्स हमारे साथ हैं माशाल्लाह जी। अंकल हम नवाज सुनाना चाहते हैं। जी ज़रूर नवाज सुनाइए, और एक शेर सुना के फिर अकीदत के फूल है रात को, उसमें भी ज़रूर सुनाइएगा, ठीक है? बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले। संभाले जाए नबी अलम्बिरा दामने घाया बात जाने, संभाले जाए नबी अलम्बिरा दामने घाया बात जाने। नारी बीते बेतरतीबे हो के, नारी बीते बेतरतीबे हो के, मंडे गाया या बात जाने गए। संभाल जाए लंबीरा दामने गाया बात जाने गए। अब बात जानिया का खेलिया बिच मेरे पिया से यतीम जाने माया। बात जानिया का खेलिया बिच मेरे पिया से यतीम जाने मैं। ताहू सकीना तू मस्त खाली, ताहू सकीना तू मस्त खाली, के माया बात जाने गए। संभाल गए नबी अलम्बिरा दामने घाया बात जाने। मेरी हजान की देश है लब, मेरी गरीबी दावे अलम, मैं तू सहारा दे बहनों तेरी, मैं तू सहारा दे बहनों तेरी, मैं घर जाया बात जाने गए। संभाल जाए नबी अलम्बिरा दामने घाया बात जाने। जज़ाकल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बहुत शुक्रिया बतूल सिस्टर, डेरा इस्माइल ख़ान पाकिस्तान से आप शामिल हुई। और जो भी लोग पढ़ने पढ़ाने के शौकीन हैं तो आज शाम को 3 बजे अकीदत के फूल में भी आप शामिल हो सकते हैं। आपने मुकम्मल जो भी कसीदे आप पढ़ सकते हैं, नोहे पढ़ सकते हैं। तो जी नाज़रीन, बात हो रही है पहले ज़माने की, आज के ज़माने की। और आज के ज़माने में जो पॉजिटिव्स हुई हैं, एक तो पहले ज़माने में जो भी हमें बताया जाता था, जो भी सुनाया जाता था, उस पर हम अमल करते थे या यकीन कर लेते थे। अब इस ज़माने में इंटरनेट का दौर है, टीवी चैनल्स मौजूद हैं। अगर हम अपने हिदायत टीवी की अगर बात करें तो आज के ज़माने में एक बहुत बड़ा एक तोहफ़ा है, एक इनाम है तमाम मोमिनीन के लिए इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का, कि आपके लिए ये मौका है, तहकीक के लिए दरवाज़े खुल गए हैं। जो भी आप पुराने जो भी आप अपने अकायद रखते थे, जो भी अपने नज़रियात रखते थे, उनको आप चेक कर सकते हैं, अपने आप को परख सकते हैं, जांच सकते हैं कि भाई मैं पहले ठीक था, गलत था, ये मैंने ठीक करना है, और ये मुझ में कमियां हैं, ये मैं आगे निकल गया था, मैंने पीछे आना है, या पीछे हूँ तो आगे जाना है, सही रास्ता कौन सा है। तो आज के दौर में अब ये नहीं रहा, एक्सक्यूज़ नहीं रही कि मुझे पता ही नहीं चला। अब तो टीवी है, आपके पास इंटरनेट की सहूलत है, बुक आप ख़रीद नहीं सकते, इंटरनेट पर आप वो डाउनलोड करके सारा कुछ पढ़ सकते हैं। बड़े बड़े उलमा कराम तक हमारी रसाई है। पहले अगर आपकी उनसे मुलाकात होती थी, वक्त मिल पाता था सवाल जवाब का, वो अलग बात है। लेकिन अब तो टीवी पे तमाम उलमा कराम आते हैं, आपके लिए वक्त देते हैं। कोई भी सवाल हो, किसी भी हवाले से हो, तो आप उनसे सवाल करके आप अपना फ़ायदा कर सकते हैं। ये जो हम सवाल करते हैं या जो भी अपने बेहतरी के जो काम करते हैं, वो उसमें हमारा फ़ायदा होता है। जो भी डॉक्टर है, डॉक्टर के पास मरीज़ आएगा तो उसमें डॉक्टर का फ़ायदा नहीं होगा, सेहत जो मिलेगी वो मरीज़ को वापस मिलेगी। तो इसी तरह जो इल्म नहीं रखने वाले हैं या जो थोड़ा सा हिदायत से भटके हुए हैं, हम जो भी सवालात या उलमा कराम के साथ उठते बैठते हैं, उनसे बातचीत करते हैं, तो वो उसमें हमारा फ़ायदा होता है। तो अब वो पहला दौर नहीं रहा, पहला वक्त नहीं रहा कि कारी साहब ने जो कुरान पाक पढ़ाने वाले हैं या अपने मस्जिद के मोहल्ले के जो मौलवी साहब हैं, उन्होंने जो बता दिया फ़लाँ ऐसा है, फ़लाँ ऐसा है, ऐसे करना ऐसे नहीं करना, उसी पे सारी ज़िंदगी गुजार दी और उसी पे कायम रहे। अब हर बंदे का ये फ़र्ज़ बनता है, आज की जो टेक्नोलॉजी है, आज का जो इल्म है, उससे इस्तिफ़ादा करें और अपने आप को, अब उसने अगर गुमराही में रखा हुआ है, कहीं बंधा हुआ है, कहीं जकड़ा हुआ है,
یہ اس کا اپنا نقصان ہے. اب یہ بھی ایکسکیوز نہیں ہے کہ اس کو پتہ نہیں چلا تھا. تو آج کے زمانے میں ایک پازیٹیو تو یہ ہے، علم اور جو بھی آپ کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کے دروازے آپ کے لیے کھلے ہیں. تو اس میں کوئی اب کمی نہیں ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے. تو جیسے لوگ باہر آ کے انہوں نے تعلیم بھی حاصل کی، اپنی جو آج کے زمانے کی تعلیم ہے وہ بھی لوگ حاصل کر رہے ہیں. بچے ان کے پاس بہت ایسا علم آ گیا ہے کہ جو سوچا بھی نہیں جایا جا سکتا تھا. جو 60s میں آئے 70s میں آئے، ٹی وی پہ یہاں سے یو کے سے کوئی پروگرام ہوگا اور ہمارے گوٹھ خیر خان جتوئی میں ہمارے کوئی بھائی میری بات سن رہے ہوں گے یا وہ میری اپنی بات مجھ تک پہنچا پائیں گے، ایسا ہم نے سوچا نہیں تھا. ریڈیو تھا اور BBC کی خبریں سن لی، یہ ایک چیزہ تھا. آہستہ آہستہ جو تھا وہ اب مواصلات کا سلسلہ، نشر و اشاعت کا جو سلسلہ ہے وہ بہت بڑھ گیا ہے. تو دنیا سکڑ گئی ہے. یہاں کا جو علم ہے، یہاں کیا کچھ ہو رہا ہے وہاں ہمارے پاکستان میں بھی ہو رہا ہوگا. اور پاکستان میں بھی جو ٹیکنالوجی کے حوالے سے جو چیزیں ہیں، اب چائنا جو بھی چیز بنا رہا ہے وہ بھی بنا رہا ہے، اور جو بڑے بڑے دیگر ممالک چیزیں بنانے والے ان سے پہلے عموماً چیزیں پاکستان میں بھی آ جاتی ہیں. تو آج کے زمانے میں زمانہ ضرور سکڑا ہے، لیکن بدقسمتی سے تمام کالرز کو اگر میں تھوڑا سا مائنڈ میں رکھ کے بات کروں تو ان کے مطابق اور بالکل حقیقت ہے کہ زمانہ سکڑا ہے لیکن ہم لوگوں سے دور ہوئے ہیں. تو ایسا ہونا نہیں چاہیے تھا. اگلے کالر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم، ہمارے ساتھ کون کہاں سے؟ جی فاروق بھائی، میں شفقت عباس بات کر رہا ہوں. جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ شفقت عباس صاحب، بہت شکریہ. امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے. بالکل الحمدللہ. پہلا زمانہ اور آج کا زمانہ. جی بالکل. اور پہلے علم تھا، اس تک ہماری رسائی نہیں تھی. آج علم بھی ہے اور اسی تک ہماری رسائی بھی ہے. پہلے یہی بات تھی کہ آپ کو ہم دیکھ نہیں سکتے تھے، ابھی تو آپ کو دیکھ بھی رہے ہیں. بالکل. اور آپ کے لیے ایک میری گزارش ہے، آپ اگر اپنے انتظامیہ تک یہ ہمارا پیغام پہنچا دیں گے جی تو بڑا شکریہ رہے گا. آپ کا شکریہ ادا کریں گے ہم. جی جی. کہ ایک پروگرام سندھی لینگویج میں چلائیں. اچھا چلے اس چینل سے، صحیح ہے. تاکہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو دیکھتے ہیں اور وہ سندھی بھی جانتے ہیں، کیونکہ اس چینل سے ہر لینگویج چلتی ہے. انگلش بھی ہوتی ہے، گجراتی بھی ہوتی ہے، اردو بھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو سندھی بھی ایک بہت بڑی لینگویج ہے، بہت بڑی آبادی ہے جو اس چینل کو دیکھتی ہے. ٹھیک ہے. اور اسی حوالے سے ہم بھی بہت خدمت کرتے ہیں یہاں پر. یہ ہدایت بہت سی شہروں میں جہاں پر نہیں تھی، ہم لوگ وہ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم پیام قرآن کے نام سے ایک ہمارا ادارہ بنا ہوا ہے ماشاءاللہ، اس کے لیے ہم اس کے تحت ہم یہ چینل چلانے کی کوشش، جہاں پر نہیں ہوتا وہاں پر ہم اپنے پہنچاتے ہیں سے وہ لیتے ہیں ریسیور، وہاں پر پہنچا کر یہ خدمت کرتے ہیں. ماشاءاللہ. اگر ایسا ہو جائے تو بہت بڑی مہربانی ہوگی. آپ سب کو سلام ہو میرا، آپ کی ٹیم کو اور عظما بیٹی اور سب کو. آباد رہو اور خوش رہو، اور ہمیں خصوصاً دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فاروق بھائی، امید ہے کہ آپ تہجد گزار ہوں گے اور عظما بیٹی تہجد ہوں گی. ہم چاہتے ہیں کہ ہم تہجد کی نمازوں میں اپنی شامل ہوں. ماشاءاللہ. کیا کہنے شفقت عباس صاحب، شکارپور سے آپ شامل ہوئے، اور شفقت عباس صاحب نے جیسے بتایا ان کا ایک ادارہ بھی ہے، اور ایسے لوگ جو ہدایت ٹی وی یا ڈش اینٹینا افورڈ نہیں کر سکتے ان کو یہ پرووائڈ بھی کرتے ہیں. تو ان کی بھی آپ نے دیکھا کہ کس طرح وہ یہ خدمت کر رہے ہیں. اور جہاں تک آپ نے سندھی زبان میں پروگرام کی بات کی ہے تو کاش مجھے پوری سندھی آتی ہوتی. تھوڑی بہت آپ کی بات ضرور سمجھ لیتا ہوں اور تھوڑا بہت کر بھی لیتا ہوں. تو پوری کوشش کریں گے کہ جلد جو ہے ہمارے آپ کی جو یہ فرمائش ہے، جو ڈیمانڈ ہے، اس پر بھی عمل کریں. تو ایسے بچے بھی، جیسے شفقت عباس صاحب ایک دن آف ایئر بتا رہے تھے، بہت سے بچے ان کے پاس پڑھنے بھی آتے ہیں، خود بھی ایک خطیب ہیں اور ہدایت ٹی وی سے بھی استفادہ کریں. کوئی بھی ان کے ذہن میں سوال آتا ہے تو یہ سوال کا جواب علماء کرام سے لے کے پھر آگے تک پہنچاتے ہیں. تو یہ بہت اچھی خدمت ہے. شفقت عباس صاحب آپ بھی جاری رکھیے اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جی اگلے کالر ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہمارے ساتھ کون کہاں سے؟ میں محمودہ بول رہی ہوں بلیٹ پور سے. جی محمودہ بہن. فاروق بھائی آپ نے آج کل کی بات کی ہے، لیکن یہ دیکھیے کہ پہلے زمانہ کچھ اور تھا. ٹھیک ہے. پہلے زمانہ فاروق بھائی کچھ اور تھا.
یعنی کیا تھا جی جی کیا تھا وہ زمانہ, کیا تھا زمانہ پہلے اور تو پہلے بھائی بہنوں میں بڑی محبت ہوتی تھی, محبت تھی, ٹھیک ہے. اب پتہ ہے ایسا ہے کہ دیکھیں نا میرے ہسبینڈ اس وقت اسپتال میں ہے ماشاءاللہ, تو میرے جو جتنے رشتے دار ہیں انہوں نے یہاں پر ان کو بلایا ہے. 1969 میں سال ہے, ان کے ماں باپ کوئی نہیں تھے, والد پتے تھے, چھوٹا بھائی رہتا تھا, تو یہاں کام کرتے تھے میرے ہسبینڈ. تو وہ ماں کہتے تھے کہ انہوں نے اپنا نوالا چھوڑ دیا, انہوں نے کہا اللہ میاں میرے کو اگر تو نے کھانے کو دیا تو میرا بھائی ادھر مطلب ہاتھ میں چھالے پڑ گئے تو اس کو بلا. تو انہوں نے بیچاروں نے دعا کر کے انہوں نے بلایا, ادھر بلایا, ان کے بچے کوئی تو پتہ ہی کیا, وہ بلایا تو یہ آیا تو کہیں چھپ گیا, پھر وہ لے کے ادھر آیا. تو آج وہ ماسی کی بیٹی ہے جن کے گھر میں بیایا وہ سگی, تو اس نے اتنا بڑا ظلم کیا کہ اس نے ملنا جلنا بھی چھوڑ دیا تھا, مطلب بھائی کو بھائی سے جدا کر دیا. آج وہ گیا پاکستان تو مر گیا, آج اس سے ہو گئے کوئی 10-12 سال, ٹھیک ہے نا. ماشاءاللہ اس کے بچے بھی ادھر ہیں, ان بات کو پتہ نہیں تھا. میرے ہسبینڈ اسپتال میں جا کے بچوں کو اذان بھی کانوں میں دیکھیں بڑا بہن بھائی. پھر انہوں نے اپنے بھانجا بھانجی ساروں کو ادھر بلایا فاروق بھائی, انہوں نے اپنے بھائیوں کی بیٹیاں بھی آئی ہیں. آج انہوں بچوں کے خیر بیٹیاں تو بیٹیاں بیٹے کوئی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. آج وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے تایا جی نے تو ماما جی نے کیا کیا ہیں, دیکھیں آج انہوں نے اپنی آج انہوں نے پتہ ہے اسپتال میں پڑے, موت کی اس میں بیچارے ہیں, ان کا آپریشن 3. اللہ زندگی جو آپ کی طرف سے, ان کے 2 بچے ہیں ماشاءاللہ, سید ثقلین بخاری, سید سجاد رضا بخاری, وہ یونیورسٹی پہ وہ ڈاکٹر ہی کرے سر. تو یہ جیلس ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے لالا کو بچے کی, جو میری دورانی بولتی ہے ماسی کی ہیں, تو پاکستان میں اللہ ان کے والد پیر ہیں, سید پیر ہے مطلب. تو آج وہ کوٹھی ہماری پاکستان لالا موسیٰ سارے گجراتی اتنے اچھے مکان بنے, آج وہ قبضہ کرے بیٹھی ہوئے دیکھو ہیں. آج ہم نے کہا کوئی نہیں, اور ایک دفعہ ایسا ہوا ان کے بھائی کو سکھایا کہ تو جا کے نا زمین بیچ دے. میرے ہسبینڈ نے کہا کہ میں زمین اپنے باپ کی ہے, میں نشانی میرے بازو میں نہیں بیچنے دوں گا. تو وہ اللہ زندگی دے اللہ جنت دے, وہ کبھی نہیں بولا. تو اس دوران ہی جب آیا مرتے دم, تو ایک دفعہ آیا ملنے واسطے اپنے بھائی سے, اس سے تو پتہ ہی کہ جب ملنے آیا تو کچھ پھر ایک دن کہنے لگے یار میرے سر سے تو یہ اترا ہوا ہے سارا کچھ, یہ تو میرے سر پہ اتنی چڑھ گئی ہے. انہوں نے کہا تو پھر پتہ ہی کیا آیا, تو کہیں سوٹ ووٹ دے کے گیا ہوگا, تو اپنے میاں سے خوب لڑی ہے میری دورانی کہ تو بھائی کو کیوں شلوار قمیض دیا. تو انہوں نے فون کیا کہ پلیز تو میری جان بچاتا تو شلوار قمیض لیا. وہ لے کے اسی وہ ادھر گئے, تو وہ پتہ ہے ہزار بند بھی نکال کے لے گئی, اتنی تیز ہے. آج وہ اتنی عمر کی ہو گئی ہے, ابھی پاکستان جاتی ہے, ہر سال وہ زمین کا ٹھیکہ لیتی ہے. تو میرے تو کوئی نہیں پرواہ, اللہ زندگی کوئی نہیں, تو اتنا پیسہ لیتی ہے کہ ٹریکٹر سارا. تو اس سے بابا کا مزار بنا, اصل نے پیسے بھیجے تو وہ بھی کھا گئی. میرے سسر واسطے شادی کے لیے پیسے دے کے ختم دلانا, اتنی تیز ماشاءاللہ. اب دیکھو ان کا اتنا کیا, میرے آتے ہیں سوچتے جائے, کھانا پینا سارا دیکھتے. آج وہ اتنے موت میں ہے کہ نہ بھتیجوں نے پوچھا نہ بھانجوں نے پوچھا. میرے 2 بچے ماشاءاللہ وہ آتے 6 مہینے, انہیں آخری ڈگری ہے, دعا کرے اللہ تعالیٰ انہیں پاس کرے. آج وہ بیچارے اسپتال میں بیٹھے, میں رات اکیلی ہے تو میں جاتی ہوں, میں کوئی نہیں آنے والا. آج وہ زمانہ بول رہے, دیکھو انہوں نے کتنا ان کا ساتھ دیا فاروق بھائی. ان کی اسٹوری سنو, انہوں نے ان کے ماں باپ مر گئے, انہوں نے پتہ ہے کیا اپنے بھائی کو بلایا تھا. آج وہ زمین بیچ کے آئے تھے ان کے خاطر ادھر. آج پورا نیلسن ان کا برابر ان کا رشتے دار جنہیں بلایا ہے. آج وہ دیکھو, آج ان کو پوچھتے بھی نہیں, میں ہی صرف اکیلی جاتی ہوں. ایسے شادی شدہ پوتا پوتی والے ہیں بھائی کے بیٹے, آج انہیں آ کے کوئی نہیں پوچھتا. دیکھیے یہ حال ہے. تو میرا چھوٹا بیٹا کہہ رہا ہے کہ انہوں نے جواب دیا کہ جو میرے ڈیڈی کا نہیں ہو تو میں اس کا نہیں ہوا, کیونکہ میرے ڈیڈی نے بڑی محنت سے آپ لوگوں کو بلایا ہے ادھر. دیکھیے آج یہ زمانہ ہو گیا ہے فاروق بھائی, انہیں یہ بھی نہیں پتا کہ کیا ہے. یہ میرا بڑا بیٹا ہوا تھا ماشاءاللہ اللہ زندگی, تو میں نے امبالہ میں اس کی دعوت کی, تو میری دورانی میرے بچے کے آتے 5 پھول رکھے گئی. دیکھیے آج وہ کہتی ہے کہ ان کو بچے کیوں دے دیے اللہ نے, 2 بڑے کیوں ہو گئے. اتنی جیلس ہوتی ہے. ایک دفعہ میرے ہسبینڈ نے کہا کہ میرے بچے نہیں تو تم اپنا بڑا بیٹا واجد حسین دے دو. تو کہتی ہے لالا تو اپنے بچہ بھی دیتا ہے. انہوں نے کہا کوئی نہیں, آج اللہ نے تعالیٰ نے نا انہیں 2 بچے دے دیے, ٹھیک ہے نا اللہ جی. تو ان کا بھانجا کہہ رہے تھے کہ ماما جی جنازہ تو میں نہیں اٹھانا ہے تمہارا, دیکھیں فاروق بھائی. تو پھر وہ کہنے لگے کہ نہیں پتر, میرے 2 پتر ہو گئے, اللہ زندگی دے, انہوں نے میرا جنازہ اٹھانا ہے. دیکھیں آج یہ ہے. ایک دفعہ میرا ایکسیڈنٹ ہوا میرے ہسبینڈ کا, تو میں نا گھبرا کے پھر فون کر دیا فاروق بھائی, ٹھیک ہے نا. ہلو جی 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 بہن سن رہے ہیں. ہاں فاروق بھائی, میں نے بھولے سے ٹیلی فون کر دیا کہ میرے ہسبینڈ کا ایکسیڈنٹ ہوا, آ جائیں. تو پتہ ہی کیا کرے کہ بھابھی ٹھیک ہو, ہم تو اس لیے آئے کہ لالا مر گیا. دیکھو ہو جائے سننے ہوتا ہے, کتنی بری بات ہے. میرا چھوٹا بچہ تو اس کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی بیچاری کی.
आज उन्होंने हमारा कोई साथ नहीं दिया। फारूक भाई मेरे हस्बैंड है, अल्लाह बस हम तो अल्लाह के ऊपर तो मौला अली पंजतन पाक का बड़ा एहसान है। हम सबकी दुआएं आपके साथ हैं सिस्टर। अल्लाह मेरे बच्चे ना 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं, मौला तो मातम नहीं छोड़ता। मेरा बड़ा बेटा उनका सच्चा रोज नमाज पढ़ता है माशाल्लाह। अल्लाह उसके से आज डिग्री ले लेगा मौला पाक। मेरा तो कोई नहीं, उनका माल उन्होंने दिए। आज उनकी आज इतने जेलस होते हैं ये कि उनके लिए बुरा चाहते हैं। देखें चले बहन आप फोन रखिए, इस पर हम बात करते हैं। बहुत शुक्रिया, आपने ब्रेडफोर्ड से महमूदा बहन कॉल की और बस जी तो चाह रहा था कि आपकी जितनी भड़ास है, जितना आपका गम है, दुख है, वो मैं शेयर कर सकूं, नाज़रीन शेयर कर सकें। लेकिन नाज़रीन आप देखें कि ये माशरे का ये जो अक्स हमारी बहन बातें कर रही थी, ये सिर्फ इनके घर की कहानी नहीं थी या इनकी ये बीती नहीं है, ये सबका ये हाल है। इसी वजह से जैसे हमारी बहन बता रही थी बेतबारी बढ़ गई है। तो अब कौन किसी के हवाले से ये बातें सुन के ज़माने में जगह जगह जब ये हालात होंगे तो कौन कोई ऐसा स्टेप उठा पाएगा कि वो भाई किसी के काम आने की कोई सोच भी सके। क्योंकि ये जैसे बता रही हैं बहन के जिस शख्स ने उन लोगों को बुलाया था यहाँ पे दिन दिहाड़े या रात पूरा कुछ छोड़ा नहीं था, दिन रात एक करके उन्होंने नौकरी की और मजदूरी करके उनको पाला, यहाँ पर बुलाया, स्टेबल किया। लेकिन यहाँ पर आके उन्होंने अब ये है कि हॉस्पिटल में वो हैं और इनकी जो वाइफ है वो अकेली हैं और कोई भी उनका पुरसान हाल नहीं है। तो ये बात है, ये सही ज़माने की जो बात है वो हमारी बहन ने बताई है। बात बहुत ही एक रुसवाई की और बदनामी की बात है। बेहसियत मुसलमान हमारे सर जो हैं वो शर्म से झुक जाने चाहिए कि जो हमारे लिए बेहतरी करता है, जो हमारे लिए दिन रात एक करता है, उसके लिए उसके साथ हम ऐसा करते हैं। तो अगर ये हमने सोच लिया तो मैं समझता हूँ कि आज का टॉपिक रखने का जो मकसद था वो हमने पा लिया। जी अगले कॉलर हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। जी बहुत शुक्रिया, बहुत माज़रत के बहुत आपको होल्ड भी करना पड़ा। बिस्मिल्लाह। फारूक भाई कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी अल्हम्दुलिल्लाह। नाचीज का नाम गुलाम रसूल है और जी मैं गुलाम से बोल रहा हूँ। जी गालबन आज का टॉपिक पहला ज़माना। जी बिल्कुल। जिधर देखता हूँ उधर तू ही तू है, नजर नहीं आता मगर खुशबू है। मगर ये देखने वालों की नजर का उसने जन होता है कि उसको अच्छाई भी नजर आती है, बुराई भी। क्योंकि मैंने तो अपने इस्लाफ से सुना है, बुजुर्गों से सुना है, लिखने वालों की किताबों में पढ़ा है कि ये मकाफात अमल ही होता है जो वापस आता है। कहीं न कहीं गलती अपनी होती है मगर हम छुपा लेते हैं अपने आप को। ठीक है। बेशक जमाना दुखी है, जिस तरफ भी नजर उठा के देखो सितम है, धोखा है, बेबसी है। मगर मेरे भाई क्या हम इसके हिस्सादार नहीं हैं? क्योंकि मैं ये सोचना चाहता हूँ कि हम तो दूसरों पर इल्जाम तराशी तो करते हैं, मगर क्या ये हम पर नहीं आयद होता कि समाज को बदल डालो, इस कौम और मुल्क के रवाज को बदल डालो और इसके लिए पहले खुद को बदलो। बिल्कुल ये बहुत जरूरी है, तब किसी पे इल्जाम दो, खुद को बदला जाए। और अगर इंसान खुद को ना बदले तो फिर ऐसा होता है कि वो जी मसलन मैं हूँ, अगर मैं अपने गिरेफ में देखूं तो शायद मुझे खुद नजर आ जाएगा कि मैं कौन हूँ और फिर मुझे नजर आ जाएगा कि आप कौन हैं, जमाना क्या है। मैं खुद को देखता ही नहीं हूँ। आईने पर मैंने कपड़ा बांध के रखा हुआ है, ठीक है, और दूसरों पर उंगलियां उठाए जा रहा हूँ। वो कहते हैं ना कि औरों को नसीहत और खुद मियाँ फसीहत। बिल्कुल सही। मेरी जो बात थी वो ये थी कि नतीजा निकाल रहा हूँ, नफरतों के जहान में रहकर प्यार की बस्तियां बसानी हैं। इस हकीकत को तुम भी मेरी तरह जान पाओ तो कोई बात बने। सर झुकाने से कुछ नहीं होता, सर उठाओ तो कोई बात बने। सर उठाने का मतलब है हकीकत को पहचानना, असलियत को पहचानना, और हम मिलकर असलियत को पहचानते हैं। माशाल्लाह। तो कहने का मकसद ये है कि कहीं न कहीं मेरी भी गलती है। ताली दोनों हाथों से बजती है। आज का जमाना क्या, जमाना तो वही है मेरे भाई। हम जमाने पर क्यों इल्जाम तराशी कर रहे हैं? हम तब्दील हो गए, हम खुद हैं। अगर आजकल की जो बात हो रही है, क्या ये हमारा खून पहले सफेद था, काला था, पीला था और आज सुर्ख हो गया?
اگر سرخ ہے تو اس کی سرخی نظر کیوں نہیں آتی؟ آج بھی میں تو کہتا ہوں کہ حسین تیرے لہو کی خوشبو فلک کے دامن سے آ رہی ہے. کیا وجہ ہے کہ کچھ لوگوں کو نہ تو حسین علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون کی خوشبو یا رنگینی نظر آتی ہے، بلکہ بچوں معصوموں کے خون اس طرح بہائے جاتے ہیں جس طرح کے ذبیحہ کا ذبح بھی کرتے ہوئے انسان احتیاط کرتا ہے. بہرحال میرا خیال ہے میں نے میسج دے دیا ہے. اللہ کرے کہ اتر جائے کسی کے دل میں میری بات. انشاءاللہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اللہ حافظ. جزاک اللہ. غلام رسول صاحب برمنگھم سے آپ شامل ہوئے. تو بہت اچھی بات ہے کہ ہم دوسرے پہ تو بلیم کرتے ہیں یا دوسرے پہ الزام دیتے ہیں، زمانے پہ الزام دیتے ہیں، تو ہم بھی تو اسی کا حصہ ہیں. ہم اپنے آپ کو تبدیل کیوں نہیں کر پائے؟ اور جن لوگوں نے اپنی روایات اسی طرح کنٹینیو رکھی ہوئی ہیں، اپنی اچھی جو ایک درس تھا ہمارا اسلام کا، دین کا، اس کو پکڑا ہوا ہے، تو وہ ابھی بھی اس زمانے میں بھی بھٹکے نہیں ہیں، وہ دوریاں ہوئی نہیں ہیں. تو یہ غلام رسول صاحب کا پوائنٹ تھا. بہت اچھی بات کہ ہم نے بھی اپنے آپ کو تبدیل کر دیا ہے، تو یہ زمانہ تبدیل ہوا ہے. اگر ہم ویسے کے ویسے رہتے، ضروری نہیں. چلیں آج کے دور میں جو چیزیں ہیں، کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہم نے کرنا ہی کرنا تھی. ہر زمانے کی اپنی ایک فیشن کہہ لیں، رنگ و بو کہہ لیں، جو کچھ اٹھنے بیٹھنے کا انداز ہے وہ کہہ لیں، اس میں تبدیلی جچتی ہے. لیکن جو ایک روح تھی ہماری، انسانیت کی جو روح تھی، مسلمان ہونے کے حوالے سے جو ڈیمانڈ تھی، وہی شاید ہم نے اپنے آپ کو اس سے دور کر دیا ہے. تو اس لیے ہمیں زمانہ تبدیل نظر آ رہا ہے. تو یہ چیزیں ہیں. اور خاص طور پہ ہم اپنے اگر معاشرے کی بات کریں، نفسا نفسی اور یہ بھاگم بھاگ، یہ دوڑ، یہ پیسے کی دوڑ، یہ تمام چیزیں ہم نے ہی آغاز ہو سکتا ہے اس میں ہم بھی شامل ہوں. ہم جا کے اب دیکھیں کہ اگر پیسے کی دوڑ کی بات کریں، ویسٹ کی بات کریں، ہم جا کے یہاں پر بہت زیادہ محنت کرنے کے بعد اگر مہینہ 2 مہینے اپنے اپنے دیسوں میں جاتے ہیں تو وہاں پر اتنی نمود و نمائش کرتے ہیں کہ اب وہاں کا بچہ، ان کی یہ سروکار نہیں کہ وہ تعلیم حاصل کریں، وہ بارڈر پار کرنا چاہتا ہے، وہ کسی نہ کسی انداز سے ویسٹ آنا چاہتا ہے. بے شک برفوں میں چل کے، بے شک سیلاب میں، یا بے شک نہروں میں کود کے، ایجنٹوں کو پیسے دے کے وہ باہر آنا چاہتا ہے، کیونکہ وہ دیکھتا ہے کہ فاروق نظر وہاں گیا ہے تو اس نے تو فلاں اتنی مہنگی گھڑی پہنی ہوئی تھی، اتنی مہنگی گاڑی میں گھوم رہا ہے، اس نے مکان بنا لیا ہے، باہر کچھ نہ کچھ ہے، باہر ہی جایا جائے. تو یہ ہم خود وہاں پر پورٹرے جو ایسا کرتے ہیں، اگر اپنے بچوں کی شادیاں کرتے ہیں، مہینے کے لیے گئے ہیں، اتنی رنگینی کر دی ہے، اتنا ایک بھرمار کر دی ہے پیسے کی. پاؤنڈ پیسے ظاہر ہے 1 پاؤنڈ توڑائیں گے تو وہاں پر 150 روپیہ بنے گا، تو روپوں کی بھرمار کر دی ہے. وہاں کے لوگ اتنے امپریس ہوں گے، وہ کہیں گے. اور اپنے بچے اب کہیں گے، جو والد صاحب بیچارے انہوں نے سر سفید کر کے کہیں ریٹائر ہوئے ہیں، ایمانداری کے ساتھ انہوں نے نوکری کی، تو وہ بچے کہیں گے کہ ابا جی کاش آپ یہ نوکری نہ کرتے، آپ کہیں باہر ہی چلے جاتے، ہمارا کوئی یہ جو حال تھا وہ بہتر ہوتا. تو اب اتنا یہ ہمارا معاشرہ چینج ہو چکا ہے کہ ہم پیسے کی طرف یا پیسے کو پوجا کرنے والے ہیں. ہمیں انسان، ہمیں رویے، ہمیں رشتہ داریاں، بہن بھائی، یہ جیسے خون کی بات ہو رہی تھی، خون کا رنگ وہی ہے، لیکن ہم نے کچھ تبدیل کر دیا، یا ہم میں وہ احساس ہی نہیں رہا، پرکھ نہیں رہی، آنکھ ہی نہیں رہا، شعور ہی نہیں رہا کہ ہم اس کو جان سکیں. تو یہ تبدیل ہم خود ہوئے ہیں. زمانہ پہلے کا اچھا تھا تو آج کا ہم اچھا بنا سکتے ہیں، یہ ابھی بگڑا نہیں ہے. تو انشاءاللہ اس پر ہم وہی بات کی بات جاری رکھیں گے. کچھ لوگوں نے اپنے دل کی بھی بڑھاس نکالی ہے، تو شکر ہے ہمارے پاس یہ پلیٹ فارم موجود ہے. جو بھی دل کی باتیں ہیں، جو بزرگ اس وقت اکیلے پروگرام دیکھ رہے ہیں، جن کو اپنے چھوڑ چکے ہیں، ان کا بھی ایک سہارا ہے ہدایت ٹی وی، اور ان کا بھی سہارا ہے کہ جن کو ہدایت نہیں ملی تھی، کہیں دائیں بائیں تھے، ان کے لیے بھی ہدایت ٹی وی ایک مینار نور ہے. اور ان بہنوں کے لیے بھی ایک ایسا موقع ہے کہ جو جا کے کوئی ایسا دین کا درس حاصل نہیں کر پائیں، ایسے سوالات نہیں کر پاتی علماء کرام سے، مجالس میں ان تک ظاہر سال میں جتنی بار بھی ان کو موقع ملتا ہوگا، ان کو ویسا موقع نہیں ملتا ہوگا کہ وہ اپنے سوال جواب کر سکیں. یہاں پر خواتین ہماری بہنیں بھی آتی ہیں، وہ آپ کے سوال کا جواب دے سکتی ہیں. علماء کرام بھی آتے ہیں. مجالس میں جو لوگ نہیں جا پاتے تھے، اب 24 گھنٹے آپ کے لیے ایک ایسا اہتمام ہے. تو شکر ہے ہمارے پاس یہ موجود ہے. زمانے نے جو ہمیں دیا ہے وہی ہمیں دیا ہے جو ہم اسے دے رہے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ زمانہ اس پہ ہی سارا کچھ بلیم کر دیا جائے. یہاں پر ویسٹ میں
यहाँ सब कुछ, और मज़ा भी वो एक मुसलमान का मज़ा वही है कि गंद में रह के, मुश्किलात में रह के अपने कपड़ों को साफ़ रखे या अपने आप का सर ऊपर रखे, तो ये मुसलमान है। अगर वैसे ही शफाफ है हर चीज़, वहाँ पर आपने उजले कपड़े पहन लिए हैं तो और उसमें कोई दाग नहीं लगा, तो ये कोई आपकी बहादुरी नहीं है। आंधियाँ चल रही हैं, तूफ़ान हैं, सैलाब हैं, वहाँ पर आपने आपके दामन अगर आपका साफ़ है तो ये ही दर्स या यही सच्चा मुसलमान है, वही मुत्तकी कहलाता है कि जो मुश्किलात में या जो खामियों में अपने आप को सही रखे। तो यही आज का पैगाम था। दिल की धड़कन कितनी धड़कती है जी? 60 से 70 बार, जैसे याकूब साहब ने बताया। जो एक सेहतमंद इंसान है उसके दिल की धड़कन 1 मिनट में 60 से 70 बार धक धक करता है। तो दिल धक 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 करते रहना चाहिए, और इस धक धक में ज़रूर अपने अजीज़ वकारों को भी याद रखिए, अपने फैमिली को भी याद रखिए। मौला पंचतन पाक आपके वारिस होंगे, और अपने हिदायत टीवी को भी याद रखिए। दिल की धड़कन के साथ, जिसे कहते हैं ना कि हमने बांध लिया हिदायत टीवी, तो ऐसा ही सिलसिला रखिएगा। अपनी दुआओं में हमें याद रखिएगा। कल एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा हाज़िर होंगे, और मैं आपकी खिदमत में एक बार फिर 3 बजे यहाँ यूके टाइम पे एक बार फिर हाज़िर होऊंगा। जो भी हमारे लोग अपने अकीदत का इज़हार करना चाहें तो, या जो शायरी से लगाव रखते हैं, अपने जो भी कलाम हैं, जो भी कसीदे हैं, नोहे हैं, नाते हैं, तैयार रखिएगा। इंशाल्लाह आपसे फिर 3 बजे मुलाकात होगी। कंट्रोल रूम में जो बहन भाई आप तक नशियात पहुँचा रहे थे, उन्हें भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। सुबह हिदायत की पूरी टीम को कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।